बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वीवर्स, आप देख रहे हैं सिरात मुस्तकीम सऊदी न्यूज़ चैनल। आज 7 फरवरी 2023 है। आज की अहम तरीन खबरों का आगाज़ इस हदीस पाक से किया जा रहा है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अगर तुम्हें कोई नुकसान पहुंच जाए तो ये ना कहो कि अगर मैं ऐसा कर लेता तो ऐसा हो जाता, अलबत्ता ये कहो कि अल्लाह ताला की तकदीर यूं ही थी और उन्होंने जो चाहा किया, क्योंकि अगर का लफ्ज़ शैतान के काम का दरवाज़ा खोल देता है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इन अहादीस को समझकर इन पर मुकम्मल अमल करने की भी तौफीक अता फरमाए, आमीन। दोस्तों, आज की वीडियो में काफ़ी अहम मालूमात हैं। वीडियो मुकम्मल देखिएगा, लाइक करके दीगर सोशल मीडिया चैनल्स के ज़रिए अपने दीगर जानने वालों से शेयर भी कीजिएगा। सऊदी वली अहद और वज़ीर आज़म शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान ने पीर को टर्की के सदर रजब तैयब अर्दोगान से टेलीफोन पर रब्ता किया है। उन्होंने ज़ल्ज़ले से मुतासरा ख़ानदानों, तुर्क सदर और बरादर अवाम से इज़हार ताज़ियत और ज़ख्मियों के लिए फ़ौरी शिफा की आरज़ू ज़ाहिर की है। याद रहे, तुर्की और शाम में पीर की सुबह 7.8 शिद्दत का ज़ल्ज़ला आया, जिससे कई इमारतें मलबे का ढेर बन चुकी हैं, जिसमें अभी तक की इतलात के मुताबिक 2700 से ज़ायद अफराद अपनी जानें गंवा बैठे हैं। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, जबकि हज़ारों अफराद अभी भी लापता हैं। इस बारे में इतलात जो ताज़ा तरीन आई थी, फौरी तौर पर बगैर ताख़ीर से आप तमाम हजरात से मैंने अपने इसी चैनल पर शेयर कर दी थी। खबरसां इदारों के मुताबिक शाम की निस्बत टर्की में ज़्यादा नुकसान हुआ है। हज़ारों अफराद के ज़ख्मी होने की इतलात भी मौसूल हो रही हैं। अभी फाइनली किसी चीज़ के बारे में नहीं कहा जा सकता कि कितने लोग जाँ भाग और कितने ज़ख्मी हो चुके हैं और कितने लापता हैं। खबरसां इदारों के मुताबिक वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान ने कहा कि इस कुदरती आफत से निपटने के लिए सऊदी अरब टर्की की मदद करेगा। हर लेवल पर इनकी मदद की जाएगी और इनके साथ मुकम्मल खड़े हैं। टर्की के सदर ने बरादराना जज्बात के इजहार पर वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान का शुक्रिया अदा किया है। सदर तैयब अर्दोगान ने इस मुश्किल घड़ी में टर्की के साथ खड़े होने का अज़म ज़ाहिर करने पर सऊदी अरब के लिए कदर व मंजिलत का इजहार किया है। सऊदी वज़ारत अमल की जानिब से तमाम गैर मुल्की और सऊदी शहरियों से कहा गया है कि किसी भी लेवल पर कफ़ील या कंपनी के ख़िलाफ़ केस करना हो तो कुछ ख़ास कंडीशंस को लाजमी सामने रखा जाए, और अगर ये कंडीशंस किसी भी कंपनी या कफ़ील के लिहाज से पूरी नहीं की जाती तो फ़ौरी तौर पर इनके ख़िलाफ़ शिकायत दर्ज कराई जा सकती है। वो क्या कंडीशंस हैं, इस बारे में बताया गया है कि अगर कंपनी या कफ़ील किसी भी वर्कर के साथ इम्तियाजी सलूक का रवैया करता है तो इसके खिलाफ शिकायत लाजमी दर्ज कराई जाए। किसी भी कफ़ील या कंपनी को इस बात की इजाज़त नहीं है कि वह अपने मुलाजमीन के साथ इम्तियाजी सलूक करे। सऊदी वज़ारत अफरादी क़ुव्वत ने ट्विटर पर एक अहम बयान जारी करते हुए कहा कि कानून मेहनत के ख़िलाफ़ वर्जी पर कंपनी कफ़ील के ख़िलाफ़ रिपोर्ट दर्ज कराई जाए। अगर वो माहाना तनख्वाह में ताख़ीर करते हैं, देर से तनख्वाह देते हैं तो इनके ख़िलाफ़ कार्रवाई की जाएगी। सऊदी वज़ारत अफरादी क़ुव्वत की जानिब से गैर मुल्की अफराद से कहा गया है कि क़वानीन के मुताबिक अपनी ड्यूटी को बेहतर से बेहतर अंदाज में अंजाम दें, क्योंकि कफ़ील कंपनी इनके ख़िलाफ़ अगर कोई शिकायत दर्ज कराएगा तो इनके ख़िलाफ़ भी आगे कार्रवाई हो सकती है। सऊदी महकमा मौसमियात के माहिरीन का कहना है कि आने वाले दिनों में रियाद में 5 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर में कमी होने का बहुत इम्कान है। सऊदी अरब के महकमा मौसमियात की जानिब से एलामिया जारी किया गया कि टेम्परेचर में दोबारा कमी होगी। तुरैफ और अल-कुरैयात में 0 डिग्री टेम्परेचर तक चला जाएगा। इस तरह से आने वाले दिनों में बर्फ़बारी का बहुत इम्कान है। सऊदी माहिरीन मौसमियात ने कहा कि जुबैल अल-लौज़ में टेम्परेचर कम होने पर बर्फ़बारी होगी। याद रहे, मौसमियात के कौमी मरकज़ ने गुज़श्ता कई दिनों के दौरान बहुत सारे अहम बयानात जारी किए,
جس کے مطابق 6 فروری سے لے کر آئندہ جمعے تک مملکت کے بہت سارے علاقوں میں تیز ہوائیں چلیں گی، جس کی اطلاع دوستوں میں نے اپنے دوسرے چینل پر آپ تمام حضرات سے پہلے ہی شیئر کر دی ہے۔ مزید اطلاع جو آئی ہیں کہ ٹیمپریچر میں کمی ہونا شروع ہو چکی ہے۔ پیر سے بدھ تک مکہ المکرمہ، مدینہ منورہ، ریاض، الشرقیہ، قصیم، حائل، الجوف، تبوک، حدود شمالیہ ریجنز، گرد آلود تیز ہواؤں کی زد میں رہیں گی۔ ہواؤں کی رفتار 60 سے 70 کلومیٹر فی گھنٹے کی رفتار سے ہوگی، جس سے آندھی متوقع ہے۔ بدھ سے تبوک، الجوف، حدود شمالیہ، حائل اور شمالی مدینہ منورہ میں شدید سردی کا امکان ہے، جبکہ ریاض، قصیم اور شمالی مدینہ منورہ میں جمعرات سے ٹیمپریچر کم ہو جائے گا۔ سعودی عرب کے سیکیورٹی اداروں نے حائل ریجن میں ایک اہم کارروائی کی ہے۔ حائل پولیس کی جانب سے کہا گیا کہ گاڑیاں چوری کر کے ان کے پارٹس نکال کر فروخت کرنے والے ایک گروہ کو گرفتار کیا ہے۔ سیکیورٹی اداروں کی جانب سے کہا گیا کہ ایک سعودی شہری جس نے اپنا ذاتی ورکشاپ قائم کر رکھا تھا، اس ورکشاپ سے 11 ایسی گاڑیاں ملیں جو کہ چوری شدہ تھیں۔ حائل پولیس نے کہا کہ گرفتار شدہ شخص سعودی شہری ہے اور اس پر متعدد گاڑیاں چوری کرنے کا الزام ہے۔ شہر میں گاڑیوں کی متعدد چوریوں کی رپورٹ درج کرائی گئی۔ ان تمام چوری شدہ گاڑیوں کا پورے سعودی عرب میں کہیں پر کوئی سراغ نہیں ملا۔ اس پر تفتیشی کمیٹی قائم کی گئی، جس نے واردات کی تفتیش کے بعد اندازہ لگایا کہ چور گاڑیوں کے پارٹس نکال کر استعمال شدہ پارٹس کی مارکیٹ میں فروخت کرتا ہوگا۔ اس بنیاد پر تفتیش کا دائرہ بڑھایا گیا اور جلد ہی معلوم ہو گیا کہ ایک شخص متعدد پارٹس فروخت کرنے کے لیے مارکیٹ میں آتا جاتا ہے۔ جب سراغ لگایا گیا تو معلوم ہوا کہ اس شخص کا غیر قانونی ورکشاپس ہے، جہاں کچھ غیر ملکی افراد کام کرتے ہیں اور وہ بہت ساری گاڑیوں کے پارٹس کھول کر اسے دیتے ہیں۔ پولیس نے کہا کہ متعلقہ ادارے کی اجازت سے اس ورکشاپ پر چھاپہ مار کارروائی کی گئی، جہاں تمام چیزیں ضبط کر لی گئی ہیں۔ سعودی وزارت تجارت کی تفتیشی ٹیموں نے مکہ المکرمہ کی الجموم کمشنری میں میک اپ کے سامان اور غذائی مصنوعات کی ری پیکنگ کرنے کے الزام میں گودام پر چھاپہ مار کارروائی کی اور غیر ملکی غیر قانونی افراد کو گرفتار کر لیا ہے۔ سعودی وزارت تجارت نے بیان میں کہا کہ غیر قانونی غیر ملکی زائد المیعاد میک اپ کا سامان اور کھانے پینے کی اشیاء پر نئی تاریخیں درج کر رہے تھے۔ سعودی وزارت تجارت نے زائد المیعاد اشیاء کے 1,15,000 سے زائد پیکٹ تلف کر دیے ہیں۔ ان میں کھانے پینے کی اشیاء، میک اپ کا سامان اور طبی لوازمات تھے۔ سعودی وزارت تجارت نے پیکٹس پر چسپاں کیے جانے والے 98,000 سٹیکرز اور 51,000 سے زائد پیکٹ مہریں، سامان کی پیکنگ میں کام آنے والے آلات بھی ضبط کر لیے ہیں۔ سعودی وزارت تجارت کا کہنا ہے کہ مکہ المکرمہ ریجن کی الجموم کمشنری میں گودام سیل کر دیا گیا۔ مکہ پولیس اور بلدیہ کے تعاون سے یہ کارروائی کی گئی ہے۔ بیان میں مزید کہا گیا کہ غیر قانونی غیر ملکی افراد کو مقررہ سزائیں دلانے کے لیے متعلقہ اداروں کی تحویل میں دیا گیا ہے، جبکہ گودام کے مالک کو بھی طلب کر لیا گیا ہے۔ جعل سازی میں ملوث تمام افراد کے خلاف قوانین کے مطابق کارروائی کی جائے گی۔ سعودی وزارت خوراک کے تعاون سے یہ تمام اقدامات کیے جا رہے ہیں۔